सच्चों के साथ हो जाओ। जी और आप जानते हैं सच्चों का पैगाम तो यही होता है कि आप झूठ ना बोलो। जी जी सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है, बगदाद की सरजमीन, बड़ा खूबसूरत नौजवान, उसकी खूबसूरती के बगदाद में चर्चे, इतना खूबसूरत नौजवान, लेकिन करता क्या है? शराब भी पीता है, जिना भी करता है, नमाज भी छोड़ता है, सारे उयूब उसके अंदर। खूबसूरती का जवाब नहीं, लेकिन अंदर से बहुत गंदा है। सरकार गौसे पाक ने देखा और देखने के बाद अल्लाह के वली को तरस आ गया। गौसे पाक ने उसको बुला लिया, बुला के कहा था अल्लाह ने बड़ा खूबसूरत तुम्हें बनाया है, तुम्हारी खूबसूरती के चर्चे हैं, लेकिन जाहिर की जो खूबसूरती है ये कोई माना नहीं रखती। हकीकतन बातिन की खूबसूरती होना चाहिए। हकीकतन दिल खूबसूरत हो, जहन खूबसूरत हो, जबान खूबसूरत हो, ये खूबसूरत होना चाहिए। फरमाया था गौसे पाक ने मुरीद हो जाओ। सरकार गौसे पाक का मुरीद हो गया। कहने लगा सरकार मुरीद तो हो जाऊंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। कहा क्या? कहा मुझे गुनाह करने की आदत है। सरकार आपके कहने से मैं नमाज भी पढ़ूंगा, सारी चीजें आपके कहने से छोड़ दूंगा, एक चीज की मुझे इजाजत दे दें, एक गुनाह की इजाजत दे दें। कहा कौन सा गुनाह? कहने लगा सरकार बगैर शराब के मेरी नहीं बनती, शराब की इजाजत दे दे, उसके अलावा तमाम गुनाह छोड़ दूंगा। तो शहंशाह बगदाद ने कहा था ठीक है, शराब की इजाजत है तुम्हें, शराब पीना, लेकिन एक शर्त हमारी भी है। कहने लगा सरकार अब तो आप कितनी शर्त लगा दे सारी मंजूर, क्योंकि जो मेरी असल शर्त थी वो आपने मान ली, अब आपकी सारी शराइतें मुझे मंजूर। तो गौसे पाक ने कहा था शराब पीना हमारी शर्त ये है कि बस हमारे सामने मत पीना। क्या कहा? हमारे सामने मत पीना। कहने लगा ये कौन सी बड़ी बात है, ठीक है तुम्हारे सामने नहीं पिएंगे। वादा कर लिया गौसे पाक के हाथ में हाथ देके। सरकार गौसे पाक ने उसको हाथ में हाथ लिया और अपना मुरीद बना लिया। अब दिन गुजर रहे हैं, दिन हफ्तों में बदले, हफ्ते महीनों में बदलते जा रहे हैं। इसने कोशिश कर ली कि अब शराब भी नहीं पीनी है। हालांकि इजाजत तो मिल गई है, लेकिन पीनी फिर भी नहीं है। लेकिन एक शराबी आप जानते हैं वो सब कुछ छोड़ सकता है, लेकिन शराब नहीं छोड़ सकता है। उसको खाना मिले ना मिले, लेकिन शराब मिलनी चाहिए। उसको कितनी अच्छी अच्छी डिशें रखी हो, कितनी अच्छे अच्छे खाने रखे हो, और एक तरफ शराब की बोतल रखी हो, वो अच्छे अच्छे खानों को छोड़ देता है, लेकिन शराब को नहीं छोड़ता है। हज़रात गिरामी, दिन हफ्तों में बदले, हफ्ते महीनों में बदले, और जब इससे बर्दाश्त न हो सका तो एक दिन गया शराब की दुकान पर, शराब की बोतल को खरीदा। इधर देखा उधर देखा, गौसे पाक तो देख नहीं रहे हैं ना, इधर देखा उधर देखा, पहुंच गया था शराब की दुकान पर, शराब की बोतल को खरीदा। घर के अंदर आया, दाएं बाएं देखता चला रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं कि देख रहे हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि देख रहे हो। आ गया घर के अंदर, घर में आया, दरवाजे को बंद किया, और दरवाजे को बंद करने के बाद बोतल को खोला और खोल के मुंह के करीब किया। जैसे ही मुंह के करीब किया, निगाहें उठा के देखा तो सामने गौसे पाक खड़े हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, सामने सुभान अल्लाह, गौसे पाक, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बोतल रख दी जमीन पर, कहने लगा हुजूर आप। गौसे पाक ने कहा कि तुमने वादा किया है हमारे सामने नहीं पियोगे। सरकार ये फेंक दी बोतल, आपसे वादा किया है आपके सामने नहीं पीऊंगा, फेंक दी बोतल। उसके बाद चले गए सरकार गौसे पाक। अब ये सोचो फिक्र में पड़ गया कि यार देख कहां से लिया, हो सकता है खरीदते हुए देख लिया हो सकता है आते हुए देख लिया हो, और पीछे पीछे आ गए हो। अब और दिन गुजरे, लेकिन कहां उसकी बीत रही थी हजरात गिरामी। चंद दिन गुजरे, उसके बाद फिर गया था शराब की दुकान पर, शराब की बोतल को खरीदा और लेकर के आया था चुपके से घर। और घर आने के बाद अपने कमरे में गया, कमरा अंदर से बंद किया, बीवी को दरवाजे पर बिठा दिया। कोई आए तो दरवाजा खोलना नहीं है, चाहे कोई भी आवाज दे। वो तो ये सोच रहा था कि आज दरवाजा बंद करके पीनी है। बोतल को खोला और जैसे ही मुंह के करीब किया, तारीख बताती है मुंह के करीब लेकर के गया था, और जैसे ही मुंह पर को उठाया तो मुंह के सामने देखा कि सामने सरकार गौसे पाक खड़े हैं। सुभान अल्लाह सुभान। फिर खड़े हैं सरकार गौसे पाक। कहने लगा हुजूर आप। सरकार गौसे पाक ने फिर कहा कि वादा किया है हमारे सामने नहीं पियोगे। कहने लगा सरकार ये रखी बोतल, जी जी नहीं पियेंगे, तुम्हारे सामने वादा किया है,
لیکن اب اور زیادہ سوچ و فکر میں ہے کہ یا اللہ ان کو پتا کون رہا ہے. ہو سکتا ہے کوئی جاسوس چھوڑ رکھا ہو، کیونکہ آج کل بھی جاسوس چھوڑے جاتے ہیں، اور خاص طریقے سے اماموں کے پیچھے تو کچھ زیادہ ہی چھوڑے جاتے ہیں. اماموں کے پیچھے تو کچھ زیادہ ہی چھوڑے جاتے ہیں. دیکھنا کہاں جا رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، سنتیں پڑھی کہ نہیں پڑھی، بغیر سنتیں پڑھی مصلی پہ پہنچے کہ نہیں پہنچے، ان چیزوں پر بڑا دھیان دیا جاتا ہے. بہرحال یہ آج کی تاریخ نہیں، شروع سے چلا رہا ہے. سرکار غوث پاک کے بارے میں سوچنے لگا ہو سکتا ہے کوئی جاسوس چھوڑ رکھا ہو، لیکن انہیں جاسوس چھوڑنے کی ضرورت کیا تھی؟ وہ تو یوں فرماتے ہیں کہ پوری دنیا کو میں ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھا ہوا رائی کا دانہ. وہ تو یوں فرماتے ہیں پوری دنیا کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے بوتل میں پانی، بوتل کے اندر پانی وہ چاروں طرف سے نظر آتا ہے. غوث پاک فرماتے پوری دنیا کو ایسے دیکھتا ہوں. حضرات گرامی، اور کچھ دن گزرے لیکن بات بن نہیں رہی تھی. ایک دن دیکھا سرکار غوث پاک کی محفل میں بیٹھا ہے، غوث پاک درس دے رہے ہیں، رات کا وقت ہے، اور وہیں سے اٹھا اور آج یہ سوچ کر کے آیا کہ آج تو درس میں بیٹھا ہوا چھوڑ کے آیا ہوں، آج کہیں سے نہیں دیکھ رہے ہوں گے. پہنچا شراب کی دکان پر، پھر خریدی بوتل اور بغل میں دبائی، کیونکہ یہ خصلت ہوتی ہے شرابی کی، بغل میں دبا کے بہت چلتا ہے. بغل میں دبائی اور خرامہ نکل رہا ہے شہر سے. باہر نکلا، جنگل میں پہنچا اور سوچ یہ رہا تھا آج تو نہ غوث پاک دکھ رہے ہیں، نہ ان کا کوئی مرید دیکھ رہا ہے. میں خود ان کو بیٹھے ہوئے چھوڑ کے آیا ہوں درس میں، آج انہوں نے مجھے دیکھا نہیں ہے، اور نہ ان کے کسی مرید نے دیکھا ہے، نہ کسی چاہنے والے نے دیکھا ہے. جنگل کی وادیوں میں پہنچ گیا تھا، ایسی جگہ پہنچ گیا تھا، اتنی کالی رات ہے کہ اسے اپنے ہاتھ کی بوتل بھی نظر نہیں آ رہی ہے. سوچ رہا تھا کہ تو اتنی کالی رات ہے کہ میری بوتل میرے ہاتھ میں ہے لیکن وہ بھی مجھے نہیں دکھ رہی ہے، تو غوث پاک کو میں کہاں سے دکھاؤں گا؟ اللہ اکبر! تاریخ بتاتی ہے جنگل میں پہنچ کر بوتل کو کھولا اور جیسے ہی منہ کے قریب کیا، نگاہیں اٹھا کے دیکھا تو پھر سامنے غوث پاک ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. علماء اہل سنت، فیضان اولیاء کرام، فیضان غوث اعظم ہیں. پھر سامنے کھڑے ہیں غوث پاک. کہا ہمارے سامنے پینے کو منع کیا ہے. کہنے لگا سرکار جب پینے ہی نہیں دینی تھی تو اجازت کیوں دی تھی؟ جب پینے ہی نہیں دینی تھی تو اجازت کیوں دی تھی؟ کہنے لگا سرکار آج میں نے آپ سے وعدہ کر رہا ہوں کہ آج کے بعد شراب بھی نہ پیوں گا. تمام گناہوں سے توبہ کی تھی، نمازی بننے کا وعدہ کیا تھا، نمازی میں بن گیا. میں نے پرہیزگار بننے کا وعدہ کیا تھا، پرہیزگار میں بن گیا. اے آقا آج آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر یہ وعدہ کرتا ہوں کہ آج کے بعد شراب بھی نہ پیوں گا. وہ زبان ایک سچے کی کہ دوسرے کو سچا بھی بنا رہی ہے، شراب بھی چھڑا رہی ہے، نمازی بھی بنا رہی ہے. اور جب غوث پاک کے اسی مرتبے پر فخر کیا تھا بریلی کے امام نے تو جھوم کر کہا تھا واہ کیا مرتبہ اے غوث بالا تیرا، اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلہ تیرا، سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا، اولیاء مرتے ہیں آنکھیں وہ ہے اللہ تیرا.